अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू 80 रियल स्टोरीज़। आपको मेरे चैनल पर देखने को मिलेंगी पुरानी दास्तानें, सच्चे वाक़यात, हकीकी ज़िंदगी पर मबनी सच्ची कहानियाँ और दिलचस्प किस्से देखने के लिए आप मेरे चैनल को कर दें सब्सक्राइब और साथ दिए गए बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आपको मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो वक्त पर मिल सके। जज़ाकल्लाह। आज मैं आपको सुनाने जा रही हूँ एक ग़ुलाम का किस्सा जिसे सुनकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पुराने ज़माने की बात है। अरबों में लोग अपने मुस्तकबिल का हाल जानने के लिए ये तरीका इख्तियार करते कि मुट्ठी में रेत लेकर उसे बखेरते, फिर उस रेत से जो नक्शा बनता उसकी ताबीर करते। जब एक मालदार ताजर का इंतकाल हुआ तो उसकी बीवी को ये फ़िक्र सताने लगी कि उनकी जवान खूबसूरत बेटी की शादी किससे होगी। अब ताजिर की बीवी को ज्योतिष का ये तरीका मालूम था। उसने मुट्ठी भर रेत बखेर कर ये मालूम किया तो उसे पता चला कि उसकी बेटी की शादी तो उनके बदसूरत सांवले रंग के ग़ुलाम से होगी। ताजिर की बीवी तो ये देखकर घबरा गई, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी और फिर से मालूम किया। दोबारा मालूम करने पर फिर से यही जवाब आया। अब वो सोच में पड़ गई कि मैं अपनी इतनी खूबसूरत जवान बेटी की शादी भला एक ग़ुलाम और वो भी सांवले रंग के ग़ुलाम से कैसे कर दूं? भला मेरी बेटी और उस ग़ुलाम का क्या जोड़ बनता है? अब वो सोचने लगी कि इससे छुटकारा कैसे हासिल किया जाए। मैं तो अपने ग़ुलाम को घर से बेदखल भी नहीं कर सकती, कहीं ऐसा ना हो कि यही ग़ुलाम कल को मेरा दुश्मन बन जाए। उसने ग़ुलाम को अपने पास बुलाया और कहने लगी, तुम ऐनो शम्स के पास जाओ और उससे जाकर पूछो कि मेरी बेटी की शादी किससे होगी। ग़ुलाम कहने लगा, जी मालकिन, जो आपका हुक्म। अब ग़ुलाम को क्या पता कि ऐनो शम्स कौन है। खैर उसे सफ़र के लिए सारा सामान तैयार करके दिया गया और वो अपने सफ़र पर रवाना हो गया। ऐनो शम्स कौन है, उसके घर का रास्ता कहाँ है, इस ग़ुलाम को कुछ भी मालूम नहीं था, लेकिन फिर भी वो अपने सफ़र पर रवाना हो गया क्योंकि ये उसकी मालकिन का हुक्म था। चलते चलते ग़ुलाम एक ऐसी जगह पर पहुंचा जहां उसकी मुलाकात एक चरवाहे से हुई। चरवाहा कहने लगा, तुम कहाँ जा रहे हो? ग़ुलाम ने जवाब दिया, मैं ऐनो शम्स से मिलने जा रहा हूँ। मेरी मालकिन का हुक्म था कि मैं ऐनो शम्स से पूछ कर आऊँ कि उनकी बेटी की शादी किससे होगी। चरवाहा सुनकर कहने लगा, अरे वाह, तो जब तुम ऐनो शम्स से मिलो तो उससे पूछना कि आखिर हम कब तक भेड़ें चराते रहेंगे। ग़ुलाम कहने लगा, हाँ क्यों नहीं, मेरी जब ऐनो शम्स से मुलाकात होगी तो मैं ज़रूर पूछूंगा। और फिर वो आगे बढ़ गया। ग़ुलाम बहुत दिनों तक सफ़र करता रहा। फिर वो एक ऐसी जगह पर पहुंचा जहां उसे खेत नज़र आए। वहां खेतों के सिवा और कुछ नहीं था। वहां उसने देखा कि एक किसान जो खेतों में हल चला रहा है। किसान कहने लगा, भाई कहाँ जा रहे हो? ग़ुलाम ने जवाब दिया, मैं ऐनो शम्स के पास जा रहा हूँ। मुझे मेरी मालकिन ने ऐनो शम्स के पास भेजा है कि मैं उससे पूछ कर आऊँ कि उनकी इकलौती बेटी की शादी किस खुश नसीब से होगी। किसान कहने लगा, वाह क्या बात है, तो जब तुम ऐनो शम्स से मिलो तो उससे पूछना कि आखिर हम किसान कब तक जर्द और हरी फसल काटते रहेंगे। ग़ुलाम ने जवाब दिया, हाँ क्यों नहीं, मैं ज़रूर पूछूंगा। और फिर वो आगे बढ़ गया। ग़ुलाम बहुत दिनों तक सफ़र करता रहा। फिर वो एक ऐसी जगह पर पहुंच गया जहां सामने सिर्फ समुंदर था। उस समुंदर के दूसरे किनारे का कुछ पता नहीं था। एक मछली सतह समुंदर पर तैर रही थी। उसने ग़ुलाम से पूछा, तुम कहाँ जा रहे हो? ग़ुलाम ने जवाब दिया, मैं ऐनो शम्स के पास जा रहा हूँ, मुझे वहाँ मेरी मालकिन ने भेजा है। मछली ने पूछा, तुम ऐनो शम्स के पास कैसे पहुँचोगे? ग़ुलाम ने जवाब दिया, ये तो मुझे नहीं मालूम। मछली ने कहा, मैं तुम्हें ऐनो शम्स के पास पहुँचा दूँगी। ऐनो शम्स का मतलब है सूरज की आँख। मगर जब तुम ऐनो शम्स के पास जाओ तो उससे पूछना कि जो मछली मुझे यहाँ तक लाई है वो समुंदर की सतह पर क्यों तैरती है, वो समुंदर के अंदर क्यों नहीं तैरती। ग़ुलाम मछली से कहने लगा, तुम बस मुझे ऐनो शम्स के पास पहुँचा दो, मैं उससे तुम्हारा सवाल ज़रूर पूछूंगा। मछली ने ग़ुलाम को अपनी कमर पर सवार कर लिया। कई दिन रात सफ़र करने के बाद आखिर उन्हें समुंदर का किनारा नज़र आया। मछली ने उसे ले जाकर साहिल पर उतार दिया और फिर मछली कहने लगी, मैं यही तुम्हारा इंतज़ार करूँगी। ग़ुलाम ने जवाब दिया, हाँ ठीक है। और फिर वो आगे बढ़ गया। ग़ुलाम चलता रहा। आखिरकार वो ऐनो शम्स के पास पहुँच गया और ग़ुलाम ने ऐनो शम्स से पहला सवाल वही पूछा
جو اس کی مالکن نے پوچھا تھا۔ غلام کہنے لگا، اینو شمس، میری مالکن نے پوچھا ہے کہ ان کی بیٹی کی شادی کس سے ہوگی؟ اینو شمس نے جواب دیا، تم سے اور تمہارے سوا کسی سے نہیں۔ پھر غلام نے دوسرا سوال پوچھا۔ وہ کہنے لگا، مجھے راستے میں ایک چرواہا ملا تھا۔ اس کا سوال یہ تھا کہ آخر وہ کب تک بھیڑیں چراتا رہے گا؟ اینو شمس نے جواب دیا، وہ دن اور رات کا گلابان ہے، جب تک وقت کا چکر ختم نہیں ہوتا اسے بھیڑ بکریاں چرانی پڑیں گی۔ غلام کہنے لگا، ایک اور سوال، یہ مجھ سے کسان نے پوچھا تھا کہ آخر وہ کب تک کام کرتا رہے گا؟ وہ ہری فصل بھی کاٹتا ہے اور زرد پکی ہوئی بھی، پھر انہیں پانی میں ڈال دیتا ہے۔ اینو شمس نے کہا، وہی بچوں اور بوڑھوں کے لیے موت لاتا ہے۔ ہری فصلیں بچے اور نادان انسان ہیں، اور پکی فصلیں بوڑھے جن کے بال سفید ہو گئے ہیں۔ پھر غلام نے مچھلی کا سوال پوچھا۔ وہ کہنے لگا، جو مچھلی مجھے یہاں تک لائی ہے اس نے یہ سوال پوچھا تھا کہ آخر وہ سمندر کی سطح پر کیوں تیرتی ہے، سمندر کے نیچے کیوں نہیں جاتی؟ اینو شمس کہنے لگا، جب تم اس مچھلی کی کمر پر سوار ہو کر دوسرے کنارے تک پہنچ جاؤ تو تم اس مچھلی کی کمر کو تھپ تھپانا۔ وہ مچھلی اپنے منہ سے اخروٹ جتنا ایک بڑا ہیرا اگلے گی۔ اس کے بعد وہ سمندر کے نیچے چلی جائے گی۔ وہ ہیرا تم رکھ لینا، کیونکہ وہ تمہارا انعام ہوگا۔ پھر راستے میں دائیں اور بائیں طرف تمہیں پتھر کے 2 حوض ملیں گے، ایک میں خزانہ ہوگا اور دوسرے میں پانی۔ خزانہ تم رکھ لینا اور اس پانی میں تم نہا لینا۔ جب تم اس پانی میں نہاؤ گے تو تمہارا رنگ سفید ہو جائے گا۔ غلام نے اینو شمس کا شکریہ ادا کیا اور وہاں سے چلا گیا۔ مچھلی نے غلام کو اپنی کمر پر سوار کیا اور سمندر کے پار اتار دیا۔ غلام نے مچھلی کی کمر کو تھپ تھپایا تو مچھلی نے اپنے منہ سے اخروٹ جتنا ایک ہیرا اگل دیا۔ پھر مچھلی سمندر میں واپس چلی گئی اور غلام نے وہ ہیرا اپنے پاس رکھ لیا۔ تھوڑا آگے جانے کے بعد اسے پتھر کے 2 حوض ملے۔ واقعی ایک میں خزانہ تھا اور دوسرے میں پانی۔ پانی میں اتر کر اس نے غسل کیا تو غلام نے ایک کرشمہ دیکھا کہ اب اس کا رنگ آٹے کی طرح سفید ہو گیا ہے۔ خزانہ اس نے 100 اونٹوں پر لدوایا اور پھر چل پڑا۔ وہ چلتا رہا یہاں تک کہ اس کی ملاقات کسان سے ہوئی۔ اس نے کسان کو اینو شمس کا جواب بتایا اور پھر آگے بڑھ گیا۔ بہت سفر طے کرنے کے بعد اب اس کی ملاقات چرواہے سے ہوئی۔ اس نے چرواہے کو بھی وہی جواب بتایا جو اینو شمس نے اسے بتایا تھا۔ آخر کار وہ اپنے شہر پہنچ گیا۔ لوگوں نے 100 اونٹوں کے قافلے کو حیرت سے دیکھا۔ غلام نے 101 اونٹوں کے قافلے کو گھر کے باہر کھڑا کر دیا اور اس نے شاندار لباس پہن رکھا تھا۔ جب غلام اپنی مالکن کے گھر میں داخل ہوا تو اس کی مالکن اسے پہچان نہ سکی۔ اس نے سوچا کہ شاید یہ کوئی ہمارا دور کا رشتہ دار ہے جو میرے شوہر کی موت کی اطلاع سن کر افسوس کے لیے آیا ہے۔ تاجر کی بیوی سوچنے لگی، میری بیٹی کے ساتھ اس کی جوڑی تو خوب جمے گی، اور پھر اس نے غلام کی خوب خاطر تواضع کی۔ نہ اس نے غلام سے کچھ پوچھا اور نہ ہی غلام نے اسے کچھ بتایا۔ آخر کار مالکن نے غلام سے بات کر ہی لی۔ وہ کہنے لگی، میں چاہتی ہوں کہ میں اپنی بیٹی کی شادی تم سے کروں۔ غلام نے جواب دیا، جیسے آپ کو بہتر لگے۔ شادی کی تیاریاں شروع ہوئیں، مہمانوں کو دعوتیں دی گئیں، مہر کی رقم طے ہوئی اور بہت دھوم دھام سے نکاح ہوا۔ شادی کی پہلی رات جب ساری رات دولہا کھڑا رہا تو پہلے تو دلہن اسے حیرت سے دیکھتی رہی، پھر اس نے تھک کر کہہ ہی دیا، آخر آپ بیٹھتے کیوں نہیں؟ غلام نے جواب دیا، خادم آپ کا غلام ہے، آپ کی اجازت کے بغیر کیسے بیٹھ سکتا ہے؟ دلہن دولہے کی یہ بات سن کر بہت حیران ہوئی اور کہنے لگی، آپ ایسی بات کیوں کر رہے ہیں؟ غلام نے جواب دیا، دیکھیے میری بات غور سے سنیے، میں آپ کا وہی غلام ہوں جسے آپ کی والدہ نے اینو شمس کے پاس بھیجا تھا، اور میں آج اس حالت میں آپ کے سامنے ہوں۔ دلہن نے جب یہ سارا ماجرا سنا تو وہ بہت حیران ہوئی اور خوب ہنسی اور کہنے لگی، میں اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتی ہوں کہ اس نے میری اتنی شاندار قسمت بنائی ہے۔ اور پھر وہ کہنے لگی، یہ جو ساری بات آپ نے مجھے بتائی ہے یہ اب اور کسی کو مت بتائیے گا، کیونکہ اب آپ میرے آقا ہیں اور آپ کی عزت میں ہی میری عزت ہے۔ اگر آپ کو میری آج کی یہ سٹوری پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔